बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। शहर में कत्ल की वारदातों की रोकथाम के लिए जहां पुलिस को मुल्ज़मान को सख्त सजाएं दिलवाना होंगी, वहीं पर मुआशरे में बर्दाश्त का कल्चर भी पैदा करना होगा। कैमरामैन टीपू अवान के साथ वकास अहमद, सिटी 42। हुकूमती दावे और वादे सब धरे के धरे रह गए। एक्सपो वैक्सीनेशन सेंटर में एस्ट्राजेनेका वैक्सीन की किल्लत बरकरार है। दूर दराज इलाकों से आए बैरून मुमालिक जाने के ख्वाहिशमंद शहरियों की मुश्किलात में इजाफा हो गया। हाथों में पासपोर्ट और बैरून मुमालिक के वीजे उठाए सरापा एहतजाज बने ये शहरी दूर अफ्तादा इलाकों से एक्सपो वैक्सीनेशन सेंटर पहुंचे तो मतलूबा वैक्सीन एस्ट्राजेनेका दस्तयाब ही नहीं थी, जिस पर शहरियों का पारा भी चढ़ गया और हॉल 3 में इंतजामिया से उलझते रहे, जबकि एहतजाज किया और नारेबाजी भी की। वैक्सीन फराहम की जाए, वैक्सीन फराहम की जाए। शहरियों का कहना था कि 4 रोज से ख्वार हो रहे हैं, जब भी यहाँ आते हैं तो बताया जाता है कि वैक्सीन ही दस्तयाब नहीं। सुल्तान से हैं तो 3-4 दिन हो गए हम इधर ही हैं, यानी कि वैक्सीन नहीं लगा रहे। अभी हम गुजरात वाला में गए थे, उधर भी नहीं वैक्सीन लग रही। अभी इधर आए हैं, इधर से कह रहे हैं इस्लामाबाद जाएं, इस्लामाबाद से कहेंगे कराची जाएं, किधर जाएं हम। इन्होंने हमारा शनाख्ती कार्ड नंबर वगैरह सब कुछ ले लिया था कि 3-4 दिन में आ जाएगी, आपको हम मैसेज कर देंगे। ना कोई मैसेज आया ना कुछ। आज तकरीबन 15-16 दिन बाद दोबारा आए, अभी तक कोई सिस्टम नहीं है। मुजाहिरीन का कहना था कि वर्किंग वीजों की मुद्दत खत्म हो रही है, लेकिन किसी के कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। और हम इतने सख्त परेशान हैं, वहाँ पे भी हम लोगों ने जाना है, वहाँ पे भी हमारी जाहिर सी बात है जॉब्स हैं, लेकिन हम लोग को ये बिल्कुल भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहे। पाकिस्तान में कहते हैं कि जी पाकिस्तान दिन ब दिन तरक्की कर रहा है, मगर जब भी आ रहे हैं वो बेटर होने की बजाय वर्स्ट हो ही जा रहा है। एस्ट्राजेनेका की किल्लत ने हुकूमती दावों की कलई खोल दी। आम शहरियों के लिए साइनोवैक की बड़ी खेप पहुंचा दी गई और दावा किया गया कि शहर में अब तक 23 लाख जबकि मजमूई तौर पर सूबा भर में 69 लाख शहरियों की वैक्सीनेशन की जा चुकी है। दावे बड़े बड़े, लेकिन वैक्सीन यहाँ पर दस्तयाब ही नहीं, जिसकी वजह से दूर अफ्तादा इलाकों से आने वाले ये शहरी सरापा एहतजाज बन चुके हैं। मुतालबा कर रहे हैं कि चाहे इनसे पैसे ले लिए जाएं, लेकिन इनको वैक्सीन जरूर लगवा दी जाए। कैमरामैन नदीम अहमद के साथ राउदिल शाहद हुसैन, सिटी 42। लाहौरी आमदोरफ्त के लिए निजी ट्रांसपोर्ट के रहमो करम पर शहरियों के लिए सरकारी बसें नापैद हो गईं। शहर में सरकारी सतह पर चलने वाली बसों की तादाद सिर्फ 220 रह गई है। लाहौर में गुज़श्ता 3 बरसों के दौरान सरकारी सतह पर ट्रांसपोर्ट की फ्राहमी में मुसलसल कमी देखने में आ रही है। शहर में जहां 1000 से ज्यादा सरकारी बसें मुख्तलिफ रूट्स पर चलती नजर आती थीं, अब उनकी तादाद सिर्फ 220 रह गई है। महकमे ट्रांसपोर्ट ने हुकूमत से सिर्फ शहर लाहौर में 1355 नई बसों की डिमांड की है। लाहौर मेट्रो बस और स्पीडो बस सर्विस के अलावा ऑरेंज ट्रेन भी है, लेकिन फिर भी लाहौर को शहर के रोजाना सफर की तनासुब से 1575 बसों की जरूरत है। महकमे ट्रांसपोर्ट हुक्काम के मुताबिक शहर में 200 नई बसों का इजाफा तो किया जा रहा है, लेकिन वो रोजाना के मुसाफिरों की तादाद के तनासुब से कम है। हुकूमत का शहर में मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स की तामीर का बड़ा मंसूबा। मेट्रो बस और ऑरेंज ट्रेन के एतराफ मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स तामीर होंगी। 2200 केनाल की खाली सरकारी अराजी की निशानदही कर ली गई है। LDA की जानिब से हुकूमत को आगाह किया गया है कि मेट्रो बस और ऑरेंज ट्रेन के अतराफ खाली सरकारी अराजी को इस्तेमाल किया जाएगा, जिसका मकसद खाली अराजी पर मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनाना है, जिससे रेवेन्यू जमा करके पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए बतौर सब्सिडी इस्तेमाल होगा। जरा के मुताबिक ऑरेंज ट्रेन ट्रैक के अतराफ 1400 कैनाल खाली अराजी की निशानदही की गई है। मेट्रो बस ट्रैक के साथ 800 कैनाल से ज्यादा सरकारी अराजी मौजूद है। LDA की जानिब से ये प्लान P&D बोर्ड को पेश किया गया है। वज़ीर आला के मुशीर डॉक्टर सलमान शाह को भी LDA हुक्काम ने ब्रीफिंग दी, जिस पर डॉक्टर सलमान शाह ने LDA को मजीद वर्किंग की हिदायत की है। और अब बात चीनी स्कैंडल की। शहबाज शरीफ की आज FIA में तलबी। 25 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग से मुतालिक सवाल जवाब होंगे। सदर नून लीग शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने अबूरी जमानत करा ली है। सेशन कोर्ट का 10 जुलाई तक गिरफ्तार ना करने का हुक्म। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज अल अरेबिया शुगर मिल्स और रमजान शुगर मिल्स केस में अबूरी जमानत के लिए सेशन कोर्ट में पेश हुए। अदालत ने 10 लाख के मुचलकों के एवज 10 जुलाई तक अबूरी जमानत मंजूर कर ली। अपना मौकफ पेश करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा, जब नैब को हमसे कुछ नहीं मिला तो FIA को पीछे लगा दिया गया है। उन्होंने कहा कि अपने दौर में एथेनॉल पर 2 रुपए फी लीटर टैक्स लगाया, जिस पर शुगर मिल्स मालिकान मेरे खिलाफ हो गए। मेरे फैसले से मेरे खानदान की शुगर मिल्स को नुकसान हुआ, जबकि अवाम को फायदा हुआ। ताउला तारड़ पेश हुए। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वकला का कहना था कि नैब के रेफरेंस में एक धेले की करप्शन सामने नहीं आई। शहबाज शरीफ और उनके वकला का कहना था कि बेगुनाही के शवाहिद हमारे पास मौजूद हैं। नैब की तरह FIA को भी हर इल्जाम का जवाब देंगे। कैमरामैन सज्जाद अहमद के साथ जमालुद्दीन जमाली, सिटी 42।
نیب لاہور نے خواجہ آصف کے خلاف آمدن سے زائد اثاثے اور منی لانڈرنگ کا ریفرنس تیار کر لیا ہے۔ ریفرنس میں کہا گیا ہے کہ خواجہ آصف کے 1993 میں اثاثے 51 ملین تھے جو 2018 میں 404 ملین تک جا پہنچے۔ ادھر ہائی کورٹ میں خواجہ آصف کی درخواست ضمانت پر سماعت آج صبح تک ملتوی کر دی گئی۔ نیب لاہور نے مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف کے خلاف ریفرنس تیار کر لیا۔ ریفرنس میں کہا گیا ہے کہ 1993 میں خواجہ آصف کے کل اثاثے 51 لاکھ روپے کے تھے۔ پبلک آفس ہولڈ کرنے کے بعد 2018 تک خواجہ آصف کے کل اثاثے 404 ملین تک پہنچ گئے۔ خواجہ آصف نے اہل خانہ کے نام پر مختلف جائیدادیں بنائی اور سرمایہ کاری کی۔ اپنی آمدن کا مرکزی ذریعہ دبئی کی ایمکو کمپنی کو قرار دیا۔ ایمکو کمپنی کے ایم ڈی الیاس سلوم کو طلب کیا گیا مگر وہ شامل تفتیش نہیں ہوئے۔ خواجہ آصف نے منی لانڈرنگ کے الزامات کا بھی کوئی جواب نہیں دیا۔ دوسری طرف لاہور ہائی کورٹ میں خواجہ آصف کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی۔ نیب پراسیکیوٹر کی جانب سے ترمیمی رپورٹ عدالت میں جمع کروائی گئی جس کے مطابق 1990 سے 2016 کے دوران خواجہ آصف کے 15 کروڑ کے اثاثے آمدن سے زائد پائے گئے۔ خواجہ آصف کے وکیل نے موقف اپنایا کہ نیب کے الزامات بے بنیاد ہیں۔ نیب ریمانڈ کے دوران کوئی الزامات ثابت نہیں کر سکا۔ کیس کی مزید کارروائی 22 جون تک ملتوی کر دی گئی۔ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو شہید کی سالگرہ بلاول ہاؤس بحریہ ٹاؤن میں تقریب کا انعقاد۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے سالگرہ کا کیک کاٹا۔ تقریب میں مخدوم احمد محمود، چودھری منظور حسن مرتضیٰ، سمینہ خالد گھرکی، اسلم گل، سونیا خان سمیت دیگر نے بھی شرکت کی۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، بے نظیر تھیں، انہوں نے دنیا میں اپنی سوچ بنوائی۔ دنیا بھر کے دانش مند آج ان پر کتاب لکھ رہے ہیں۔ بے نظیر سال کے سب سے لمبے دن 21 جون کو پیدا ہوئی۔ بھٹو صاحب کہا کرتے تھے، یہ سورج کبھی غروب نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا موت برحق ہے۔ بے نظیر کو پنڈی کے جلسے میں شرکت کے لیے منع کیا گیا مگر وہ نہیں مانی۔ انٹیلیجنس افسر نے رات کو بتایا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے، جس پر انہوں نے کہا ان کو پکڑتے کیوں نہیں۔ اللہ نے بی بی کو اتنی ہمت دی تھی کہ کارکنوں کی مدد سے انہوں نے مشرف کو مکھی کی طرح نکال باہر کیا۔ سابق صدر نے مزید کہا کہ جان آنی جانی ہے، آپ کی وجہ سے ہر مشکل کا مقابلہ کر سکتا ہوں۔ برسوں کے بعد کارکنوں سے مل رہا ہوں، کبھی جیل تو کبھی ہسپتال میں رہا۔ کارکنوں سے ملنا میرے لیے کسی تحفے سے کم نہیں۔ انہوں نے کہا بلاول کو میں کیا سکھا سکتا ہوں، مچھلی کو کوئی کیسے تیرنا سکھا سکتا ہے، وہ آگے بڑھ رہا ہے۔ بلاول آپ کی آئندہ نسلوں کو ساتھ لے کر چلے گا۔ پنجاب حکومت پر قرضوں کا بوجھ۔ آئندہ مالی سال میں قرضوں کی واپسی کے ساتھ 35 ارب کا سود الگ سے ادا کرنا ہوگا۔ محکمہ خزانہ پنجاب کی جانب سے کابینہ میں پیش کی گئی دستاویزات کے مطابق ملکی اور غیر ملکی بینکوں سے لیے گئے قرض پر صرف 35 ارب سود ادا کرنا ہوگا۔ ذرائع کے مطابق یہ سود گندم، چینی اور ترقیاتی منصوبوں پر لیے گئے قرضوں پر ادا کرنا ہوگا۔ پنجاب حکومت نئے مالی سال میں قرض پر 2 قسطیں ادا کرے گی۔ پنجاب حکومت نے رواں سال 50 ارب روپے سے زائد کا قرض ڈونر ایجنسیوں کو واپس بھی کیا ہے۔ بکر منڈی شاہپور کانجرا کے لیے تاریخ کی بلند ترین قیمت پر بولی۔ منڈی میں پرچی فیس وصولی کے لیے بولی 33 کروڑ سے شروع ہو کر 80 کروڑ 1 لاکھ پر چلی گئی۔ لوکل گورنمنٹ بورڈ کے تحت شاہپور کانجرا سمیت پنجاب کی مویشی منڈیوں کی بولی کا انعقاد کیا گیا۔ شاہپور کانجرا کی پرچی فیس وصولی کے لیے 21 ٹھیکیداروں نے بولی میں حصہ لیا۔ بکر منڈی میں پرچی فیس وصولی کی بولی 33 کروڑ سے شروع ہوئی۔ پرچی فیس کا ٹھیکہ 80 کروڑ 1 لاکھ روپے میں نیلام کر دیا گیا۔ شیخو پورہ منڈی کی بولی 7 کروڑ سے شروع ہو کر 22 کروڑ پر اختتام پذیر ہوئی۔ صبح بھر میں 104 منڈیوں کی بولی دی گئی جس کی نگرانی سیکرٹری بلدیات نور الامین مینگل نے کی۔ محکمہ بلدیات نے منڈیوں سے بولی کے لیے اخبار اشتہار دے کر ٹھیکیداروں کو مطلع کیا تھا۔ لیسکو نے شہر کی سینکڑوں غیر قانونی ہاؤسنگ سکیمز کے خلاف گرینڈ آپریشن کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ غیر منظور شدہ بلاکس میں غیر قانونی طور پر ٹرانسفارمرز اور ٹرانسمیشن لائنز بچھا کر کنیکشن دینے پر کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی سے شہر میں سینکڑوں غیر منظور شدہ ہاؤسنگ سکیم نے غیر قانونی بجلی لے رکھی ہے جس کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ شہر کی بیشتر ہاؤسنگ سوسائٹیز نے چند بلاکس کو منظور کروا کر مزید غیر قانونی ایکسٹینشن کر لی ہے جہاں نہ صرف ٹرانسفارمرز بلکہ پولز بھی لگا کر کنیکشن دیے جا رہے ہیں۔ غیر منظور شدہ بلاکس کو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے مالکان اور لیسکو افسران اور ملازمین کی ملی بھگت سے بجلی دی گئی ہے جبکہ بعض ہاؤسنگ سوسائٹیز میں فارم ہاؤسز کے کنیکشن لے کر سوسائٹی کی شکل دے دی گئی ہے۔ اسی طرح غیر منظور شدہ بلاکس میں کئی میٹر لمبی سروس لائن ڈال کر کنیکشن دیے گئے ہیں۔
غیر منظور شدہ بلاکس کو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے مالکان اور لیسکو افسران اور ملازمین کی ملی بھگت سے بجلی دی گئی ہے، جبکہ بعض ہاؤسنگ سوسائٹیز میں فارم ہاؤسز کے کنیکشن لے کر سوسائٹی کی شکل دے دی گئی ہے۔ اسی طرح غیر منظور شدہ بلاکس میں کئی میٹر لمبی سروس لائن ڈال کر کنیکشن دیے گئے ہیں۔ آپریشن کے دوران غیر قانونی پولز، تار اور میٹرز قبضے میں لیے جائیں گے، جبکہ سوسائٹیز میں لگنے والے غیر قانونی ٹرانسفارمرز کو بھی اتار لیا جائے گا۔ لیسکو آپریشن کر کے منظور شدہ ہاؤسنگ اسکیم کو بجلی لینے کی اجازت دے گی اور آپریشن کے دوران غیر قانونی کنیکشنز والی سوسائٹیز کی فہرست بنائی جائے گی۔ ایل ڈی اے نے پرائیویٹ ہاؤسنگ سکیمز ریگولیشنز 2021 کا ڈرافٹ تیار کر لیا ہے۔ منظور شدہ پرائیویٹ ہاؤسنگ سکیمز میں قبرستان 5 کلومیٹر دور گرین ایریا میں بھی دیا جا سکے گا، جبکہ شہریوں کو دھوکہ دہی کے ساتھ فروخت ہونے والے رہن شدہ پلاٹس کو بھی ریلیز کیا جا سکے گا۔ پرائیویٹ ہاؤسنگ سکیمز ریگولیشنز 2021 کا ڈرافٹ تیار کر لیا گیا ہے۔ منظور شدہ پرائیویٹ ہاؤسنگ سکیمز کے لیے 3 اہم نکات کی وضاحت پیش کی جائے گی۔ سکیموں میں قبرستان 5 کلومیٹر دور جبکہ براؤن کے بجائے گرین ایریا میں بھی دیا جا سکے گا۔ اس سے قبل سوسائٹی کے باہر 5 کلومیٹر کے حصار میں قبرستان دینا واضح تھا، لیکن براؤن اور گرین ایریا میں کنفیوژن تھی۔ سکیموں میں مفاد عامہ کی جگہوں کو 15 سال تک ڈیولپرز کے کنٹرول میں دیا جا سکے گا۔ 15 سال بعد ایل ڈی اے پبلک یوٹیلیٹی سائٹس کا قبضہ لے سکے گا۔ اس سے قبل پرائیویٹ سکیموں کو مفاد عامہ کی جگہوں کے استعمال کی اجازت نہیں تھی۔ ایل ڈی اے پرائیویٹ ہاؤسنگ سکیم رولز 2021 میں ریگولیشنز لانے کا فیصلہ ابہام دور کرنے کے لیے کیا گیا۔ ریگولیشنز آئندہ گورننگ باڈی کے اجلاس میں منظور کرائے جائیں گے۔ سٹی 42 نے مجوزہ ریگولیشنز کے ڈرافٹ کی کاپی حاصل کر لی ہے۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کا بڑا اقدام، تمام ٹیچنگ ہسپتالوں میں جونیئر ڈاکٹرز کی سینئر گریڈز پر تعیناتیوں کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے ختم کر دیا گیا۔ اون پے اینڈ اسکیل میں سینئر رجسٹرار، پروفیسرز، ایسوسیٹ پروفیسرز، اسسٹنٹ پروفیسر سمیت ڈی ایم ایس اور ایڈیشنل ایم ایس کی سیٹوں پر کام کرنے والے سینکڑوں جونیئر ڈاکٹرز کو ہٹایا جائے گا۔ محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ نے جونیئر ڈاکٹرز کی سینئر عہدوں پر تعیناتی کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے فوری طور پر ہٹانے کا حکم دے دیا ہے۔ ٹیچنگ ہسپتالوں کے سربراہان کے نام مراسلے میں کہا گیا ہے کہ آن پے اینڈ اسکیل میں سینئر عہدوں پر تعیناتیاں غیر قانونی ہیں، جنہیں فوری ختم کیا جائے۔ ذرائع کے مطابق لاہور سمیت صوبہ بھر کے ٹیچنگ ہسپتالوں اور اسپیشلائزڈ انسٹیٹیوشنز میں سینکڑوں کی تعداد میں جونیئر ڈاکٹرز، ڈی ایم ایس، ایڈیشنل ایم ایس، سینئر رجسٹرار، اسسٹنٹ اور ایسوسیٹ پروفیسر حتیٰ کہ پروفیسر کے عہدوں پر کام کر رہے ہیں، جنہیں اب فوری ہٹانے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ محکمہ ایکسائز کا پراپرٹی ٹیکس نادہندگان کے حوالے سے اہم فیصلہ، 1 جولائی سے پہلے پراپرٹی ٹیکس ادا کرنے والی بڑی شخصیات کو تعریفی سرٹیفکیٹس جاری کیے جائیں گے۔ ٹیکس کی عدم ادائیگی پر بڑی شخصیات کی تصاویر ڈیفالٹرز کے طور پر ایکسائز کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اہم شخصیات ٹیکس ادا کر لیں ورنہ سوشل میڈیا پر تصاویر اپلوڈ ہو جائیں گی۔ محکمہ ایکسائز نے پراپرٹی ٹیکس دہندگان اور نادہندگان کے لیے انوکھی جزا و سزا تجویز کر لی ہے۔ بڑے ٹیکس دہندگان، اداکاروں اور کھلاڑیوں سمیت نمایاں شخصیات کی تصاویر ویب سائٹ پر لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ایکسائز حکام کا کہنا ہے کہ بروقت ٹیکس ادا کرنے والی شخصیات کو سرٹیفکیٹ جاری کیے جائیں گے۔ ٹیکس ڈیفالٹر اہم شخصیات کی ٹیکس کی رقم کے ساتھ تصاویر اپلوڈ کی جائیں گی۔ شہر بھر میں اہم شخصیات سمیت ڈیفالٹرز کو ٹیکس وصولی کے لیے حتمی نوٹسز بھی جاری کیے جا چکے ہیں۔ 30 جون تک ادائیگی نہ کرنے والوں کی تصویر، چالان اور گھر کی تصویر ڈیفالٹرز لسٹ میں اپلوڈ ہوگی۔ تعریفی سرٹیفکیٹس اور تصاویر اپلوڈ کا مقصد شہریوں کو ٹیکس کی بروقت ادائیگی کی ترغیب دینا ہے۔ فزیو تھراپسٹ کی الگ کونسل بنانے کا مطالبہ کے لیے فزیو تھراپسٹ کی طالبات کا پریس کلب کے باہر احتجاج، ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا کر نعرے بازی کی۔ فیزیو تھراپسٹ کی طالبات کا کہنا تھا کہ قومی اسمبلی میں بل پیش کیا گیا ہے جس میں فیزیو تھراپی کو احتجاج میں شریک الائیڈ ہیلتھ سائنسز کی 4 سال کی ڈگری کے برابر کر دیا گیا ہے، جس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فیزیو تھراپسٹ کے لیے انڈیپینڈنٹ کونسل بنائی جائے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ مطالبات پورے نہ کیے گئے تو ملک بھر میں دھرنے دیں گے اور روڈز بلاک کریں گے۔ فزیو تھراپی کی ابھی تک کوئی کونسل نہیں بنائی تھی، جس کی وجہ سے اس کو الائیڈ ہیلتھ کونسل میں شامل کیا جا رہا ہے۔ ہمیں بالکل نہیں الائیڈ ہیلتھ کونسل میں شامل ہونا۔ ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ فزیو تھراپی کی انڈیپینڈنٹ کونسل بنائی جائے تاکہ ہمارے لیے پیڈ ہاؤس جاب اور گورنمنٹ لیول پہ جابس نکلیں۔ ارطغرل غازی کا کردار ادا کرنے والے ترک اداکار انگن التان سے فراڈ کا معاملہ، ٹک ٹاکر ملزم کاشف ضمیر کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا گیا۔
मुल्जिम काशिफ ज़मीर को CIA पुलिस ने कैंट कचहरी में जुडिशल मजिस्ट्रेट असदुल्ला खान की अदालत में पेश किया। तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि मुल्जिम ने अर्तुगरुल गाजी ड्रामे के हीरो एंजिन अल्तान को कमर्शियल इवेंट की शूटिंग के लिए पाकिस्तान बुलवाया और 9 करोड़ के जाली चेक दे दिए। एंजिन अल्तान की शिकायत पर फ्रॉड का मुकदमा दर्ज किया गया। मुल्जिम के वकील ने दलाइल में कहा कि तुर्क अदाकार ने मुआहदा मनसूख कर दिया था और उनके साथ कोई फ्रॉड नहीं हुआ। अदालत ने दलाइल सुनने के बाद मुल्जिम काशिफ ज़मीर को 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवाने का हुक्म दे दिया। तेज रफ्तार इंसाफ का दावा इक्तदार की गुलाम गर्दिशों में खो गया। लाहौर की 8 एहतसाब अदालतों में जजेस ना होने से करप्शन मुकदमात की समात रुक गई। नई एहतसाब अदालतों में PTI के हिमायती वकला की बतौर जजेस तैनाती पर डेडलॉक बरकरार है। उधर जुडिशल कॉम्प्लेक्स से सारिफ अदालत को भी खाली करा लिया गया। अदालती अमला बरामदे में बैठकर केसेस की अगली तारीखें देता रहा। सुप्रीम कोर्ट ने 120 नई एहतसाब अदालतें कायम करने का हुक्म दे रखा है। विफाकी हुकूमत की जानिब से वकला और रिटायर्ड जजेस को नई अदालतों में बतौर जज तैनात करने पर गौर किया जा रहा है। विफाक ड्रग कोर्ट्स और इनलैंड रेवेन्यू में वकला को बतौर जज तैनात कर चुका है। जराये के मुताबिक PTI के अपने रहनुमा वकला और रिटायर्ड जजेस को एहतसाब अदालत का जज लगाने पर इख्तलाफे राय का इजहार कर चुके हैं। हुकूमती शख्सियात के मुताबिक PTI की हिमायत याफ्ता जज लगाने पर अवामी रद्द अमल सामने आएगा। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज समेत दीगर अहम शख्सियात के केसेस सुनने वाली एहतसाब अदालतें 2.5 माह से जजेस से महरूम हैं। 8 एहतसाब अदालतों में जजेस तैनात न होने से ज़ेर इल्तवा मुकदमात की तादाद में इजाफा हो रहा है। उधर जुडिशल कॉम्प्लेक्स से एंटी करप्शन और बैंकिंग कोर्ट के बाद सार्फ अदालतों को भी खाली करा लिया गया है। खाली कराई जाने वाली अदालतों के केस सेलों में बंद करके एक छोटे कमरे में रख दिए गए हैं। अदालत में जगह न होने पर अमला बरामदे में बैठकर अगली तारीखें देने पर मजबूर है। शहबाज शरीफ से ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर जेफरी शॉ की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर ने नून लीग के दौर में अवामी तरक्याती मंसूबों पर शहबाज शरीफ की कारकर्दगी की तारीफ की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर जेफरी शॉ ने उनसे मुलाकात की। इस मौके पर दो तरफा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। शहबाज शरीफ ने ऑस्ट्रेलिया में कोरोना पर काबू पाने के इक़दामात को काबिल तहसीन करार दिया। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा है कि अजीम लोग कामयाबी के हुसूल के लिए अपनी जान तक की परवाह नहीं करते। यही जज्बा किसी भी कौम की तरक्की का असल राज है। यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस की जानिब से गवर्नर हाउस में मारूफ कोहे पिमा मोहम्मद अली सदपारा के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर खिताब करते हुए गवर्नर पंजाब ने कहा कि हमें अपनी नौजवान नस्ल को अपने हीरो से मुतारिफ करवा कर उनका जज्बा पैदा करना है। मोहम्मद अली सदपारा जैसी शख्सियात माशरे में तादाद के हवाले से आटे में नमक के बराबर होती हैं। इन्हीं अफराद की वजह से मुल्क व कौम का नाम रोशन होता है। उन्होंने कहा कि बिलाशुबा हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान का नाम सबसे पहले नज़र आता है। इमरान खान ने क्रिकेट के मैदान में मुल्क का नाम रोशन करने के लिए नाकाबिले फरामोश खिदमात सर अंजाम दी। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही की ज़ेर सदारत रेस्क्यू 1122 के कानून पर अमल दरामद के लिए स्पेशल कमेटी का इजलास। ब्यूरोक्रेट्स ने तहरीरी वजाहत पेश न कर सकने पर माजरत कर ली। ब्यूरोक्रेट्स की जानिब से आइंदा मीटिंग में तहरीरी वजाहत जमा करवाने की यकीन दहानी करवाई। चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि आइंदा इजलास तक इस कानून पर अमल दरामद न होने की तहरीरी वजाहत पेश नहीं की गई तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। कमेटी का इजलास 23 जून तक मुलतवी कर दिया गया। इस मौके पर सूबाई वजीर कानून राजा बशारत, अरकान असम्बली मलिक अहमद खान, मलिक अहमद अली औलख, मियाँ शफी, मलिक नदीम कामरान समेत दीगर भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर मनशियात के खात्मे के लिए IG पंजाब इनाम गनी की ज़ेर सदारत लाहौर पुलिस और इंतज़ामिया का मुश्तरका इजलास हुआ। लाहौर पुलिस को रोज़ाना कम अज़ कम 2 मरतबा मनशियात के आदी अफराद को फुटपाथों और सड़कों की बहाली मराकज़ की इंतज़ामिया के सपोर्ट करने की हिदायत। इजलास में CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर, कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड उस्मान, DIG IT वकास नज़ीर मौजूद थे। IG पंजाब का कहना था कि लाहौर की सड़कों और फुटपाथों को नशे के आदी अफराद से न सिर्फ पाक किया जाएगा बल्कि इन अफराद को बहाली सेंटर्स में भी मुंतकिल किया जाएगा। कमिश्नर लाहौर इन अफराद के इलाज और बहाली के लिए बहाली मराकज़ के क़याम के लिए फौरी तौर पर जगह का इंतज़ाम करेंगे।
पाकिस्तान क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने BOP की तवीलुल मुद्दती क्रेडिट रेटिंग AA+ कर दी है। BOP की मुख्तसरुल मुद्दती क्रेडिट रेटिंग पहले ही A1+ की बुलंद तरीन दर्जा बंदी पर है। दर्जा बंदी AA+ माली वादों की बरवक्त अदायगी की सलाहियत के साथ साथ क्रेडिट रिस्क की बहुत कम तवक्को की निशानदही करती है। क्रेडिट रेटिंग में बेहतरी इस बात का वाज़ेह सबूत है कि गुज़िश्ता एक साल के दौरान बैंक ने तमाम शोबाजात में नुमायां तरक्की की है। BOP की क्रेडिट रेटिंग में बेहतरी को तमाम स्टेक होल्डर्स और निगरान इदारों की जानिब से सराहा जा रहा है। बैंक ऑफ पंजाब के सदर जफर मसूद का कहना था कि इंतजामिया की जानिब से तैयार करदा कारोबारी लाहे अमल की बदौलत बैंक जल्द मुल्क के बड़े मालियाती इदारों की सफ में खड़ा होगा। दीगर खबरें शामिल करें और आपको बताएं कि बढ़ती महंगाई ने स्नूकर और बिलियर्ड क्लब की रौनकें भी मांद कर दी हैं। महदूद आमदन के बायस खिलाड़ी और खेल के दरमियान फासला बढ़ गया है। रोजाना स्नूकर खेलने वाले नौजवान अब हफ्ते में एक आध बार ही स्नूकर क्लब का रुख करते हैं। स्नूकर और बिलियर्ड को अवामी खेल कहा जाता है, ताहम कोरोना की वबा और बढ़ती हुई महंगाई ने इस खेल को भी अवाम से दूर कर दिया है। वो स्नूकर क्लब जिनकी रौनकें दिन भर कायम रहती थीं, आजकल वीरान नजर आ रहे हैं। नौजवानों की अक्सरियत शौकिया ये गेम खेलती है। पहले वो रोजाना स्नूकर क्लब का रुख करते थे, अब हफ्ते में एक दो बार ही शौक की तकमील पाते हैं। मुल्क की हालात है कि महंगाई की वजह से जो है काफ़ी, क्योंकि ये कॉस्टली गेम है, इसमें क्लबों को काफ़ी जो है ना अखराजात होते हैं और काफ़ी महंगी गेम पड़ती है। पहले हम रेगुलर खेलते थे, हम अब वीक में ना 2 बार खेलते हैं, क्योंकि अब इसका ना खर्चा वगैरह ज़्यादा पड़ता है, इसलिए कम खेलते हैं। स्नूकर क्लब मालकान के मुताबिक गर्मियों में इनके अखराजात बढ़ जाते हैं, लेकिन इस बार शहरियों की अदम दिलचस्पी से आमदन पर भी खासा फर्क पड़ा है। मैं मुतालबा करूँगा गवर्नमेंट से कि काइंडली जो है वो इस गेम के ऊपर तवज्जो दें। जो इनके जो सीनियर्स प्लेयर्स हैं उनको जो सी मुराद हैं उनको वादे के मुताबिक ज़रूर दें, ताकि जो उनको यूथ देखे तो वो उनको फॉलो करे कि हमें इस गेम में अपना कोई मुस्तकबिल नज़र आ रहा है। पाकिस्तान में स्नूकर और बिलियर्ड का कुदरती टैलेंट है। इस टैलेंट को सामने लाने के लिए हौसला अफजाई ज़रूरी है। आम लोगों में मकबूल खेल स्नूकर और बिलियर्ड के फ़रोग के लिए ज़रूरी है कि हुकूमत बढ़ती हुई महंगाई में इस खेल के फ़रोग के लिए इक़दाम करे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा नौजवान इस खेल की तरफ राग़िब हो सकें। कैमरामैन जाहिद शफी के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। मारूफ टीवी ड्रामा प्रोड्यूसर नूर हसन राना की जानिब से हिदायतकारा संगीता के एजाज़ में इशाया दिया गया। लॉलीवुड इंडस्ट्री से वाबस्ता फनकारों और गुलकारों ने तकरीब को 4 चांद लगा दिए। मेडिसन स्क्वायर मॉल गुलबर्ग में सितारों की कहकशां जमा हुई। हिदायतकारा संगीता, अदाकारा मीरा, अदाकारा गौरी, हनी शहजादी, गुलकार नदीम अब्बास, अदाकार कामरान मुजाहिद, अली अंजुम, फैशन डिजाइनर टिमी, ताजिर रहनुमा सफदर भट्ट, उमर मलिक, अजीम भट्टी और दीगर शरीक हुए। नदीम अब्बास ने मारूफ गीत सुनाकर महफिल लूट ली। गुलकारा सबा रियाज ने अपनी गायकी से हाजरीन को झूमने पर मजबूर कर दिया। मेहमानों ने मेजबान नूर हसन का शुक्रिया अदा किया और इस उम्मीद का इजहार किया कि मिलने मिलाने का ये सिलसिला यूं ही जारी रहना चाहिए। जैन मदनी हुसैनी, सिटी 42। मौसीकी के आलमी दिन पर अंदरून लाहौर में मुनफरिद फेस्टिवल सजाया गया। अंदरून लाहौर की गलियां ढोल की थाप से गूंज उठी। हारमोनियम और सारंगी के तार छिड़े तो मौसीकी के दिलदादा अफराद खींचे चले आए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।